भागे हुए हैं बेल पे। मरियम नवाज को 8 साल की सजा हो चुकी है और 2 मिलियन पाउंड्स का फाइन हो चुका है, वो भी बेल पे हैं, सजा हो चुकी है। और इनके जो 2 बेटे हैं हसन और हुसैन, वो मुल्क से इनके दौर में फरार हुए, हमारे दौर में नहीं, इनके दौर में ये फरार हुए मुल्क से। और ये मैं आपको आज बता दूं कि जब इनसे पूछा गया कि जनाब आपने जवाब देना है, तो दोनों ने कहा हम पाकिस्तान के शहरी नहीं हैं। इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। कोई आप इर्द गिर्द सारे मुल्कों में, हिंदुस्तान देख लें कि कहीं देख लें, कोई डेवलप्ड मुल्क में देख लें कि एक मुल्क का 3 दफा प्राइम मिनिस्टर, उसकी अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज लंदन में, उनकी बिजनेसेस बाहर, और वो कहते हैं कि हाँ, उनके बेटे कहते हैं हम पाकिस्तान के शहरी नहीं। और ये जो एवन फीन्स हैं, ये याद रखें, ये वो है जो पैनामा में इंकशाफ हुआ है। बाकी जो इसके बेटे का एक 1 हाइड पार्क में वो तकरीबन 9 अरब रुपए का जो प्रॉपर्टी है, ये इसके अंदर शामिल नहीं है, ये इंक्वायरीज में शामिल नहीं है। जो इनकी बाकी प्रॉपर्टीज हैं जो छुपी हुई हैं, वो ये तो टिप ऑफ द आइसबर्ग है, तो कुछ नहीं है जो इनके बाकी प्रॉपर्टीज बाहर पड़ी हुई हैं। तो ये सिर्फ वो हैं जो आपके सामने आए। ये टोटल केसेस मैं आपको बता दूं, इसमें 40 से 45 अरब रुपए के वो केसेस हैं जो कि फैसला हो चुका, जो अंडर ट्रायल हैं और जिनके अंदर इंक्वायरीज हैं। 40 से 45 अरब के ये केसेस हैं और 16 केसेस हैं। तो मैं सिर्फ थोड़ो की आपके सामने तफसील रखता हूं ताकि आपको पता चले कि ये जो आप आए हैं इस मुल्क के ऊपर, जो हमारे ऊपर मुसल्लत किए गए हैं, ये वो लोग हैं कौन? ये वो खानदान है जिसने 30 साल से मुल्क को लूट रहा है। और ये अब जरा इनके थोड़ा थोड़ा सैंपलिंग देता हूं केसेस के। इनके ऊपर सबसे पहले तो जो, और ये सिर्फ ये केसेस हमारे दौर के हैं, 16 अरब रुपए के FIA के अंदर केसेस हैं। और वो केसेस हैं क्या? वो इन्होंने रमजान शुगर, ये शहबाज शरीफ के केस हैं, इन्होंने अपने नौकरों के नाम पे पैसा लिया 16 अरब रुपया, जिसमें मकसूद चपरासी के नाम पे 3.25 अरब रुपया आया, और फिर उसको अब डिस्ट्रीब्यूट किया या मुल्क से बाहर भेज दिया। ये अब हो क्या रहा है? मैं ज़रा ये इसलिए आज वाइट पेपर पब्लिश कर रहा हूँ। अब इन्होंने FIO के ऊपर आते साथ ही इन्होंने जो डायरेक्टर था, जो इन्वेस्टिगेट था, उसको ट्रांसफर कर दिया। जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स थे उन सारों को बाहर पोस्ट आउट कर दिया, केस से हटा दिया। जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर था इस केस का, उसको कहा कि आप अदालत में नहीं आएंगे, और सारा जो रिकॉर्ड है इन्होंने अपने पास रख लिया। अब ये खतरा क्या है कि ये 16 अरब रुपए के रिकॉर्ड्स, जिस तरह LDA में उनकी लूट मार थी, इनके वो जल जाते थे सारे रिकॉर्ड्स, ये अब खतरा ये है कि अब ये रिकॉर्ड्स गायब होंगे। यही हुआ था जब जरदारी को NRO जनरल मुशर्रफ ने दिया था, तो स्विट्जरलैंड में इनके पास जो $60 मिलियन का रिकॉर्ड पड़ा हुआ था, बरतानिया से एम्बेसडर गया और वो सारा रिकॉर्ड चोरी करके लेके आया और वो रिकॉर्ड डिस्ट्रॉय कर दिया गया था। तो अब वही 16 अरब रुपए का अब रिकॉर्ड गायब हो जाएगा, और हमें ये खदशा है कि ये जब से ऊपर आए ये रिकॉर्ड अब डिस्ट्रॉय किया जाएगा। दूसरा केस 4 नैब केसेस हैं अब इनके ऊपर। 7.3 अरब के इनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग केसेस हैं। शहबाज शरीफ, वालिद शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बेल पे, बेटा हमजा शरीफ वो बेल पे चीफ मिनिस्टर पंजाब, और तीसरा सुलेमान शहबाज बाहर भागा हुआ है। अब वो तैयारी कर रहा है वापस आने की। वो बाहर इसलिए भागा हुआ है कि वो डायरेक्टली इम्प्लिकेटेड है इस केस के अंदर। फिर एक और केस इनका है, वो भी अभी तक चल रहा है, और वो अफसोस की बात यह है कि सारे हमारे दौर के पहले से बने हुए हैं, लेकिन हमारे दौर में क्योंकि नैब आज़ाद थी
ہمارا کوئی کنٹرول نہیں تھا، تو یہ کیسز چلتے جا رہے ہیں. اور یہ کیس کیا ہے؟ یہ سمپل کیس ہے. انہوں نے ایک ڈرین بنائی رمضان شوگر مل میں 21 کروڑ روپے کی، اور وہ پبلک کے پیسے سے انہوں نے وہ ڈرین اپنی رمضان شوگر مل کا سارا جو گند ہے اس سے نکالنے کے لیے. سیدھا سیدھا یہ کرپشن کا کیس ہے. کرپشن کا ڈیفینیشن یہ ہوتا ہے کہ اقتدار میں آ کے ذات کو فائدہ پہنچائے. یہ سیدھا سیدھا کرپشن کا کیس ہے. پھر آگے چلیں جی. اور وہ ٹی ٹی کے کیس جو 7.3 وہ کیا ہے؟ جعلی ناموں کے اوپر انہوں نے پاپڑ والا اس طرح کے نام تھے، وہ کبھی ملک سے باہر ہی نہیں گئے تھے. ان کو باہر سے انہوں نے کہا جی انہوں نے ٹی ٹی ریمیٹنسز دکھائی ہیں، اور جب پاسپورٹ چیک کیا تو وہ ملک سے باہر ہی نہیں گئے تھے. تو سارے فیک نام کے اوپر یہاں سے چوری کر کے پیسہ باہر بھیجا، اور باہر سے فیک نام کے اوپر پیسے پاکستان لائے گئے. اور ملازم یا کوئی وہ لوگ جو جن کے پاسپورٹ سے انہوں نے پکڑے ہوئے تھے. پھر ان کے انڈر انکوائری کیسز کیا ہے یہ ذرا دیکھ لیں. شہباز شریف کا کیس، اس نے پرائم منسٹر کا جہاز، چیف منسٹر نے پرائم منسٹر کا جہاز استعمال کیا، اور اس جہاز میں اس نے 39 بیرون ملک کے دورے کیے، 39 فورن ٹرپس کی، 515 اندرون ٹرپس کی، 42 کروڑ روپے کا قوم کو نقصان کروایا. یہ بالکل غیر قانونی تھا، اس کی اجازت نہیں تھی. اور اس نے 9 دفعہ، ہر مہینے میں 9 دفعہ وہ جہاز استعمال کرتا تھا. یہ سیدھا سیدھا نیب کیس ہے. 42 کروڑ روپے کا جو بھی ٹیکس کے پیئر کو نقصان پہنچاؤ غیر آئینی طور پہ. پھر ان کی 9 ارب روپے کی شوگر کمیشن کے اندر انکوائری چل رہی ہے ایف آئی اے کی. وہ تو سارا جب شوگر کی پوری ہم نے جو شوگر سکینڈل ہوا اس کی جب ہم انکوائری کھولی تو اس میں ان کی شہباز شریف کی 9 ارب روپے کی انکوائری پینڈنگ ہے، اور وہ بھی ہمیں لگتا ہے کہ وہ بھی کیسز ختم ہوں گے. پھر توشہ خانہ کا کیس، اب بڑا انہوں نے شور مچایا میرا توشہ خانہ کا کیس. مجھے بھی ایک گاڑی ملی. توشہ خانہ کا قانون یہ ہے کہ وہ گاڑی آپ توشہ خانہ سے نہیں نکال سکتے. گاڑی آج بھی پڑی ہے توشہ خانہ میں میری. لیکن ان کا ذرا دیکھیں، آصف زرداری نے 3 بلٹ پروف گاڑیاں، 2 BMW، 1 ٹویوٹا لیکسس، اور یہ ان کے دور کی بات کر رہی ہیں، ان کے دور کی بات ہے یہ کیس. انہوں نے یوسف رضا گیلانی کو کہا کہ ان ریلیکسیشن آف دا رولز، جو رولز ہے توشہ خانہ کے، اور یاد رکھیں ان کے دور میں صرف 15% پیسے دے کے چیزیں آپ لے سکتے تھے توشہ خانہ میں. ہمارے دور میں 50% گورنمنٹ کو جاتا تھا پھر چیزیں لے سکتے تھے. انہوں نے رولز ریلیکس کروائے یوسف رضا گیلانی نے، اور زرداری نے 3 گاڑیاں ان رولز کو ریلیکس کروا کے 3 گاڑیاں رکھ لی. یہ سیدھی